अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी अमला। जी आज हम फिर बात करेंगे अपने पीरो मुर्शद सखी सुल्तानुल आरफीन बुरहानुल वासिलीन मुक्तदाए कामिलीन फनाफिजात ऐन याहू हज़रत सखी सुल्तान बाहू कद्दसल्लाहु सिर्रुहुल अज़ीज़ कि आपकी एक ऐसी करामत पाक कि जिसको सुनकर आपको पता चलेगा कि अल्लाह पाक खुदावंद अकबर रब्बुल आलमीन अपने महबूबीन अपने औलिया बंदों को कैसी शान और अज़मत अता फरमाता है। मेरे भाइयों, ये कुरान और हदीस और तवारीख़ अगर आप पढ़ें तो पूरी तारीख़ में मैंने पढ़ा है, तसव्वुफ़ की हज़ारों किताबों में पढ़ा है, अहदीस नबवी से लेकर कुरान मजीद व फुरकान हमीद ला रैब खुदा की बाबरकत किताब तक में अल्लाह पाक ने अपने नबीयीन सिद्दीकीन शुहदा व सालिहीन अल्लाह ने अपने इन महबूबीन बंदों का जिक्र पूरे कुरान में किया हुआ है। पूरी हदीसें पढ़ लें तो वो भी कहीं हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी वली का शान यानी वैसे करने की शान बयान कर रहे हैं, अपनी उम्मत के औलिया को सलाम भेज रहे हैं, कभी फरमा रहे उनको सात मुबारकें हों मेरी उम्मत के औलिया को। ये उम्मत मोहम्मदिया जो है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, इस पर जो खुदावंदे करीम ने एहसान फरमाया ना, वो सबसे बड़ा एहसान तो जनाब रिसालत माँ मोहम्मद मुस्तफ़ा ख़ातमुन नबीयीन है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनके बाद हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहले बैत व औलिया अल्लाह हैं, यानी कि अहले बैत और औलिया अल्लाह जो उनके बाद जिन्होंने अहले बैत और सहाबाए कराम से फैज़ लिया और वो वक़्त के औलिया अल्लाह बने, जिन औलिया अल्लाह के ज़रिए से अल्लाह पाक ने हज़ारों लाखों करोड़ों खरबों लोगों को हिदायत याफ्ता किया। अगर आप तारीख़ पढ़ते हैं तो आपको पता चलेगा कि गौसे आज़म सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से लेकर हज़रत दाता अली हजवेरी, मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी, बाबा फरीद मसूद गंजे शकर, हज़रत सुल्तान बाहू, हज़रत फ़कीर नूर मोहम्मद, हज़रत शहबाज कलंदर, तो ऐसे औलिया अल्लाह ने लाखों को हिदायत के रस्ते पर लेकर आए और उनको अपने फजूज़ व करामात के साथ इस्लाम के रस्ते पर यानी मुसलमान किया और अपने हल्का इरादत में उनको शामिल किया। आज हम उसी एक औलिया में से एक ऐसे औलिया की बात करते हैं कि जो इस फ़कीर नाचीज़ साईं महबूब पीर के पीरो मुर्शद हैं और आरिफों के बादशाह हैं, सखियों के सखी हैं और सुल्तानुल आरफीन हैं, रूए ज़मीन के आरिफों के जो शहनशाह हैं, हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह। सुबहान अल्लाह, आप तो मुकम्मल ही करामत थे, आपका बोलना भी करामत, आपका चलना भी करामत। सखी सुल्तान बाहू की हर नज़र एक करामत है। मेरे भाइयों, सुल्तान बाहू तो वो हस्ती हैं, वो फरमाते हैं कि मेरी तो नीम नज़र 100 आफ्ताबों से बेहतर है। अल्लाह अकबर, ये वो वली है हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह। आपकी करामत सुने कि हिंदुस्तान में बादशाह औरंगज़ेब का ज़माना था और जामिया मस्जिद दिल्ली में हिंदुस्तान में बहुत बड़ी महफ़िल पाक हो रही थी जो बादशाह औरंगज़ेब ने करवाई। मिलाद मुस्तफ़ा थी पर महफ़िल में रूहानियत नहीं थी, महफ़िल में वजद की कैफियत नहीं थी, महफ़िल में खुदा की बरकत रहमतों का नज़ूल नहीं हो रहा था। तो उस महफ़िल पाक में हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह भी आकर बैठ गए और आपने निकाब किया हुआ था, चादर ओढ़ी हुई थी, चादर ओढ़ कर आप वहाँ पर बैठे हुए थे। नहीं किसी को बताया कि मैं सुल्तान बाहू हूँ, अपने आप को छुपा कर अल्लाह के वली बैठे हुए थे, तो वो गुमनाम बैठे थे, किसी को कुछ नहीं पता था। जब हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने देखा कि पूरी मजलिस में रूहानियत नहीं है, तो सुल्तान बाहू कहते हैं यार मजलिस में रूहानियत नहीं है, तो आपने क्या किया, आपने अपनी नजरें की मियाँ, अपनी वो जो आपका था मारिफत का दरवाज़ा और रूहानियत का दरवाज़ा, नाफ़ा रूहानियत, आपने उसको खोल दिया, आपने इस लज़ात के उस नाफ़ा रूहानियत को खोल दिया।
सुल्तान उल आरफीन ने महफिल पर अपनी बातनी तवज्जो मरकूज कर दी, पूरी महफिल पर अपनी बातनी इसमें अल्लाह ज़ात वाली तवज्जो, अल्लाहु अकबर, इसमें अल्लाह ज़ात वाली खुदा के नूर की तवज्जो जो थी हज़रत सुल्तान बाहू ने पूरी महफिल की तरफ फरमा दी। इधर आप हज़रत सुल्तान बाहू ने वो नाफ़े रूहानियत को खोलना था, उधर सारी महफिल पर रूहानियत तारी हो गई, सारी महफिल वजद में आना शुरू हो गई, अल्लाह की रहमतें छमा छम बरसने लग गई। अल्लाह के वली ने जब ये अपनी करामत का ज़हूर किया ना, तो बादशाह औरंगज़ेब ने देखा और अपने नजूमी को पूछा कि नजूमी क्या बात है, अचानक महफिल में इतना वजदान कहाँ से आ गया, इतनी रूहानियत कहाँ से आ गई, हर बंदे को वजद सी कैफियत तारी हो गई है। नजूमी ने फौरन हिसाब करके बताया, बादशाह औरंगजेब, इस महफिल पाक में कोई मर्द कमाल आया हुआ है, कोई मर्द कमाल, कोई मर्द कलंदर आया हुआ है, तो मुझे नहीं पता पर मैं उसकी निशानी क्या आए उसको ढूंढते हैं। अब बादशाह औरंगजेब और नजूमी महफिल से उठे और उठकर तलाश करना शुरू कर दिया कि कहाँ है वो अल्लाह का वली। हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने जब देखा कि ये मेरी तरफ आ रहे हैं, सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने वहां से दौड़ लगा दी, ये मुझे जान ना ले मैं कौन हूँ, ये मुझे पहचान ना ले मैं कौन हूँ। हजरत सुल्तान बाहू दौड़ते जा रहे हैं, बादशाह औरंगजेब को नजूमी कहने लगा, यही वो कामल मर्द कमाल है, यही वो वली बासिफा है, यही अल्लाह का वो महबूब बंदा है, यही आरफों का वो बादशाह है कि जिसने नाफ़े रूहानियत को महफिल में खोल दिया था, जिसकी नजर करम से सारी महफिल पुरनूर हो गई और वजद की कैफियत तारी हो गई थी। हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह भागते जा रहे, अपने आप को छुपाते जा रहे, बादशाह औरंगजेब पीछे पहुंच गया, आपका जाकर रास्ता रोक कर कहने लगा, हजरत आप अपने चेहरे की ज़ियारत तो करवाएं, अल्लाह अकबर, अपना चेहरा तो दिखाएं। हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने अपने चेहरे से निगाह हटाया तो अल्लाह अकबर, औरंगजेब ने देखा ये तो सखी सुल्तानुल आरफीन है जो वलियों में ऐसे पोशीदा हैं जैसे खजाना समंदर में मोती समंदर में पोशीदा होता है। आप सरकार ने फरमाया, ओ बादशाह सुल्तान बाहू, आप क्यों हमसे छुप कर जा रहे थे? आपने फरमाया, लोगों गुम कबर गुमनाम बाहू, अरे मैंने तो अपनी ऐसी गुमनामी में जिंदगी गुजारी है कि अब तो मेरी कब्र का भी 300 साल के बाद लोगों को पता चलेगा कि ये उस मर्द कमाल की कब्र है कि जिसने इसमें अल्लाह जाती कमाया हुआ था, और उसकी कब्र कैसे ना पता चलती। और नाम फकीर तिनादा हजरत बाहू, फिर कब्र जिनादी जीवे हु। अरे उनकी तो कब्रें आज भी इसमें अल्लाह जात का नूर उनकी कब्र मुबारक से निकल रहा है। हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे, बादशाह औरंगजेब आपने मुझे पहचान लिया? तो बादशाह औरंगजेब कदमों में लग गया, हजरत मुझे अपना बैत कर लें, मुझे अपना मुरीद कर लें। सुल्तान बाहू ने कैसा जवाब दिया सुने। हजरत सुल्तान बाहू फरमाते हैं, बादशाह सलामत, मैं आपको अपना बैत नहीं कर सकता, अगर मैं आपको अपना मुरीद करता हूँ लोग कहेंगे बादशाह सुल्तान बाहू ने वक़्त के बादशाह को इसलिए अपना बैत किया है कि सुल्तान बाहू बादशाहों को बैत करते हैं, और ये फ़कीर की शान नहीं कि शायद लोग कह दें इसको बादशाहों से कोई लालच होगा। ला युहताजा इला गैरिही व ला युहताजा इला रब्बिही। अरे फ़कीर की तो ये शान है, रब उसमें समा जाता है और वो किसी का मोहताज नहीं रहता सिवाय अल्लाह रब्बुल आलमीन के, और वो भी उसकी ज़ात के यानी फ़कीर के मस्ती में, फ़कीर की हस्ती में आकर मस्ती में आ जाता है। अल्लाह अकबर। हजरत सुल्तान बाहू ने फरमाया, मैं आपको अपना बैत नहीं कर सकता कि ये फुकरा की शान शजान नहीं। और आपने फरमाया, हाँ मैं आपको वो बात समझा देता हूँ जो मुझको गौसे आज़म ने समझाई, गौसे आज़म को मौला हुसैन ने समझाई, मौला हुसैन को मौला अली ने समझाई, और मौला अली को मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सीना बसीना अता फरमाई। जो आज मुझ फकीर बाहू सुल्तान तक बात आई है वो मैं आज आपको दे देता हूँ। वो कौन सी बात है? आपने इसमें अल्लाह ज़ात का वो नुक्ता समझाया और वहाँ पर ही बैठ
بیٹھ کر آپ نے رسالہ اورنگ شاہی لکھا اور رسالہ اورنگ شاہی لکھ کر آپ نے بادشاہ وقت کو دے دیا. فرمایا اورنگزیب جاؤ یہ میں نے آپ کو دیا رسالہ روحی اور اس میں اللہ ذات کا راز اور خزانہ میں نے اس کتاب میں پوشیدہ کر دیا ہے. یہ کتاب پڑھ تاکہ تو دائمی حضوری میں چلا جائے. میری کتاب پڑھنے سے لوگوں کو آپ سرکار نے فرمایا میری کتاب پڑھنے سے لوگوں کا دل زندہ ہوگا. ناقص پڑھیں گے کامل ہوں گے, کامل پڑھیں گے اکمل ہوں گے, اکمل پڑھیں گے مکمل ہوں گے, مکمل پڑھیں گے جامع ہوں گے, جامع میری کتابیں پڑھیں گے ولی ہوں گے, ولی میری کتابیں پڑھیں گے مرشد ہوں گے. میری کتابیں پڑھنے والا بندہ مجلس محمدی میں پہنچ جائے گا. اللہ اکبر. اور میرے بھائیوں سلطان العارفین پہ قربان جائیں جس نے پوری دنیا پر احسان کیا, پورے پنجاب پاکستان پر احسان کیا کہ اس میں اللہ ذات کا وہ نور وہ راز ہم جیسے ناچیز نکمے نا اہل بندوں کو دے دیا, ہم جیسے فقیروں کو وہ اس میں اللہ ذات کا راز دے دیا. کہا اب محنت کر کسی کامل مرشد کا بیعت ہو جا اور اپنا اصلی مقصد پا. تیرا اور میرا اصلی مقصد کیا ہے؟ فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ, اللہ کی طرف دوڑ, اللہ کی طرف جا, اللہ سے مل, اللہ میں فنا ہو جا, اللہ میں بقا ہو جا, اللہ میں باقی رہ. تیری یہی حقیقت ہے, تو اللہ کی ذات میں باقی رہ. او میرے بھائیوں حضرت سلطان باہو اور جتنے بھی ولی کاملین دنیا میں آئے ہیں ان کا مقصد دنیا داری نہیں تھا. اللہ کے ولیوں کا مقصد اپنا آپ بھی منوانا نہیں تھا, وہ تو اللہ ان کو منواتا تھا کرامات کا ظہور کر کے. اللہ کے ولیوں کا حقیقی مقصد اگر آپ پڑھیں, آپ سمجھے, تنقید کی عینک اتار کر, یہ اعتراض وغیرہ ذہن سے نکال کر, یہ شک و شبہ ذہن سے نکال کر اگر آپ اولیاء اللہ کی زندگی کو پڑھیں گے, اولیاء کاملین نے لوگوں کو اللہ سے ملایا ہے, لوگوں کو محمد مصطفیٰ کے مدینہ مجلس محمدی میں پہنچایا ہے. اولیاء اللہ نے سلطان باہو ہوں, غوث اعظم ہوں, حضرت فقیر نور محمد, میرے مرشد فقیر عبدالحمید کامل سروری قادری کلاچوی رحمت اللہ علیہ نے اس فقیر حقیر سائی محبوب پیر کو مجلس محمدی میں پہنچایا ہے. اور میرے مرشد جو فقیر ہارون احمد سروری قادری ہیں, فقیر شاہ گل احمد سروری قادری ہیں, جن کے احسانات کے نیچے میں دبا ہوا ہوں, جنہوں نے ایسی مجھ پر نظر عنایت کی ہے. آج لاکھوں دنیا ہمیں سن رہی ہے, پسند کرتی ہے, اور محض اس وجہ سے کہ پیچھے کاملین محبوبین بندوں کا ہاتھ ہے, اللہ کے فقراء کی نظر کرم ہے. میرے بھائیوں اللہ کے ولیوں کا مقصد سن لیں. اللہ کے ولیوں کا مقصد یہ ہے کہ وہ اللہ سے ملاتے ہیں, دلوں کو زندہ کرتے ہیں, دلوں کے زنگال ختم کرتے ہیں, بندے کا کنٹیکٹ رب سے جوڑتے ہیں, محمد عربی سے ملاتے ہیں. او میرے بھائیوں خوش قسمت ہیں وہ لوگ جو ولیوں کے ہو گئے, خوش قسمت ہیں وہ لوگ جو اولیاء کے ہو گئے, خوش قسمت ہیں وہ لوگ, مبارک ہیں وہ لوگ جو ولیوں کے لڑ لگ گئے. او میرے بھائیوں پاکوں کے لڑ لگ جائے وہ بھی پاک ہو جاتا ہے. محمد مصطفیٰ جن کو لڑ لگاتے تھے وہ پاک ہو جاتے تھے. مولا علی جن کو اپنے پاس بلا لیتے تھے, اپنا رنگ چڑھا دیتے تھے, وہ پاک ہو جاتے تھے. آج بھی جو کامل مرشد ہیں وہ مولا علی کے جانشین ہیں, وہ غوث اعظم کے جانشین ہیں, وہ وہی کام کرتے ہیں, لوگوں کا تزکیہ نفس کرتے ہیں. اللہ کے ولی اپنے مریدوں کا تزکیہ قلب کرتے ہیں, تزکیہ روح کرتے ہیں, دل کو پاک کر کے اس میں اللہ کا حرم بناتے ہیں, اپنے مریدوں کی جان کو پاک کر کے اس جان میں وفی انفسکم افلا تبصرون, وہ تمہارے نفوس کے اندر ہے, کیا تم اس کو نہیں دیکھ رہے؟ وہ نور بندے کو عطا کرتے ہیں. بندے تیرے پورے وجود کے اندر اللہ کا نور ہے, تیری آنکھیں خدا کے نور سے, تیرے کان خدا کے نور سے. اور بخاری شریف کی حدیث ہے جو بندہ اللہ کا ہو جائے, اللہ کا وصل پالے, اللہ اس کی آنکھیں بنتا ہے, اللہ اس کے کان بنتا ہے, اللہ اس کی
زبان بنتا ہے، اللہ اس کے ہاتھ بنتا ہے۔ اور میرے بھائیوں، اللہ کے ولی وہ ہیں جن کے ہاتھ، پاؤں، آنکھیں، کان، زبان اللہ پاک کے نور اور قدرت سے چلتی ہے۔ وہ اللہ پاک کی قدرت سے دیکھتے ہیں، اللہ پاک کی قدرت سے سنتے ہیں۔ یہی مقام میرے مرشد سلطان باہو کا ہے۔ سلطان باہو رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتابوں میں لکھا، لوگو اللہ نے مجھے یہ مرتبہ عطا فرمایا ہے، اگر میں ایک نظر توجہ اس میں اللہ ذات کی کسی عورت پر کر دوں، میں اس بی بی کو وقت کی رابعہ بصری قلندر بنا دوں، ایک نظر سے۔ اور اگر میں ایک نظر اس میں اللہ ذات کی توجہ کی کسی آدمی پر کر دوں، کسی انسان پر کر دوں، مرد پر کر دوں، اس کو وقت کا باجزید بستامی بنا دوں۔ اللہ اکبر! اتنا بڑا مرتبہ مقام سلطان باہو کو اس لیے ملا کہ سلطان باہو محمد مصطفیٰ میں فنا ہیں، اور محمد مصطفیٰ اسم اللہ ذات میں فنا ہیں، اور جو اسم اللہ ذات میں فنا ہے وہ اللہ میں بقا ہے، وہ باقی باللہ اللہ میں رہتا ہے۔ میرے بھائیوں، اپنی حقیقت کو جانیں، دنیا کے جھگڑوں سے باز آ جائیں، فرقہ واریت سے توبہ کر لیں، برا برا کہنے سے توبہ کر لیں، کسی کو کافر نہ کہیں، کسی کو برا نہ کہیں، پہلے خود کی اصلاح کریں، خود کے صحیح مقصد پر خود کو لے کر آئیں۔ اگر آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے، آپ کی زندگی کامیاب، آپ کی آخرت کامیاب، سائی محبوب پیر کا مشن کامیاب۔ اللہ پاک سے دعا ہے خداوند اکرم مجھے اور آپ سب کو اولیاء اللہ کی محبت، اولیاء اللہ کی صحبت اور اولیاء اللہ کا مرید ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔